अस्सलाम वालेकुम ग्रेट पाकिस्तान। क्या इस्लाम आबाद में मंदिर की तामीर मुसलमानों और इस्लाम के लिए ख़तरा है? जी, आज इसी को मुकम्मल तौर पर डिस्कस करने वाले हैं, तो मेरे साथ रहिएगा। और उससे पहले आपसे गुजारिश है कि ग्रेट पाकिस्तान को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आपको मज़ीद वीडियोस बर वक्त मिल सकें। और इस वीडियो को लाइक करें और नीचे कमेंट में बताइए कि मैं कहाँ पर सही हूँ और कहाँ पर गलत हूँ। तो सबसे पहले दो चार चीज़ें देख लेते हैं कि इस्लाम ने कभी मंदिर की या कलीसा की या किसी और अक़लियती मज़हब की इबादत गाह को तामीर करने से रोका है? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसका जवाब तो ये है कि इस्लाम का जो नज़रिया है, जिसे नज़रिया इस्लाम कहते हैं, वो सलामती और अमन का है। और सलामती और अमन तब भी आता है जब तमाम लोग एक रियासत से जो इस्लामी रियासत हो और उसके दायरे में रहने वाले तमाम लोग, चाहे वो मुसलमान हो या अक़लियत में हो, वो पुरअमन रहें। वो पुरअमन कब रहते हैं? जब उनको उनके हकूक़ मुयस्सर हों। अब बात देख लेते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बारे में क्या कहा है। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी ज़िंदगी इस्लाम की तबलीग की। और आप मिसाल ले लें फ़तेह मक्का की, तो फ़तेह मक्का के बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कितना दुश्मन थे मक्का में। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का में दाखिल होते ही सबसे पहला ऐलान ये किया कि मैं आम माफ़ी का ऐलान करता हूँ कि मुझे किसी भी दुश्मन से कोई भी बदला लेना नहीं है। अच्छा, ये बात देख लें कि जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्के में आए तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले काम ये किया कि मक्का में से बुतों को हटाया, ना कि उनकी तज़लील की। और ये भी नहीं किया कि किसी काफिर को, किसी हिंदू को उन्होंने मार डाला हो या कोई इम्तियाज़ी सलूक किया हो या उनके घरों में जाकर बुतों को तोड़ा हो। एक वाक़या बड़ा मशहूर है कि महमूद गज़नवी ने सोमनाथ के मंदिर को गिराया था, वाकई गिराया था। और ये एक बहुत बड़ी वजह के पीछे उन्होंने गिराया था। महमूद गज़नवी जो एक बहुत बड़े हमारे हुक्मरान गुज़रे हैं और इस्लाम को मानने वाले थे, इस्लाम के पैरोकार थे, वो उनको लक़ब दिया गया बुत शिकन का, मतलब कि बुत गिराने वाले का। तो उन्होंने सोमनाथ का मंदिर गिराया और उसके अलावा कोई भी मंदिर नहीं गिराया। वजह क्या थी कि वो दुश्मन नहीं थे उन बुतों के। वो जो हिंदुओं की एक प्रेजुडिस कायम हो चुकी थी, पहले से उनका एक सोच बनी हुई थी, बल्कि उनको धोखा दिया जा रहा था उनके मजहबी पेशवाओं की तरफ से कि जो भी इस मंदिर पर हमलावर होगा, इस मंदिर को गिराने की कोशिश करेगा, तब क़यामत आ जाएगी। और उन्होंने कुछ जो बुत थे वो हवा में मुअल्लिक़ किए हुए थे। वो मुअल्लिक़ इस तरह किए हुए थे कि सोना लटकाया हुआ था मकनातीस की जानिब मदद से। तो मकनातीस के ज़रिए वो जो बुत थे वो लटके हुए थे। तो ये उनके ईमान के साथ खिलवाड़ कर रहे थे। तो जब महमूद गज़नवी को पता चला तो उन्होंने इस पर हमला किया और इसे गिरा दिया। अब देख लेते हैं कि मंदिर की तामीर इतना ज़रूरी क्यों है, और ये क्या ज़रूरी है या ऐसे वैसे ही मतलब कि बर्तरी हासिल करने के लिए तामीर किया जा रहा है, और वो भी इस्लामाबाद में, कि जो पाकिस्तान का कैपिटल है। तो इसकी कहानी बड़ी लंबी है। ये तकरीबन बेनज़ीर भुट्टो के दौर से भी पहले की है। तब से इस्लामाबाद में मौजूद हिंदुओं ने तकाज़ा करना शुरू कर दिया था कि हमें एक मंदिर चाहिए जहां हम अपने मुर्दों की आखिरी रसूमात अदा कर सकें। हमें आखिरी रसूमात अदा करने के लिए थर जाना पड़ता है इस्लामाबाद से, और ये काफ़ी दुश्वार है क्योंकि आप जानते हैं कि एक लाश को किसी एक शहर से दूसरे शहर में ले जाना कितना दुश्वार होता है, वैसे ही उनके लिए बहुत दुश्वार था। तो उन्होंने हर दौर में आते आते उन्होंने हर दौर में तामीर का एक मंसूबा दिया, लेकिन नाकाम होते रहे डिमांड की। और उनका ये भी कहना था कि हम इस्लामाबाद में इतना अमीर नहीं हैं या इतना तादाद में नहीं है कि हम फंड्स इकट्ठा करके
مندر کی تعمیر کر سکیں تو ہمیں حکومت کی ضرورت پڑے گی۔ تو یہ بات پی ایم ایل این نے مان لی اور انہوں نے اپنے دور میں 4 کنال کی زمین الاٹ کر دی اس مندر کے لیے، لیکن بہت سی وجوہات کی بنا پر، مالی وجوہات کی بنا پر اس مندر کو تعمیر کرنے سے روک دیا گیا اور یہ تعمیر نہ ہو سکا۔ اس طرح کہہ لیں کہ حکومت قابل ہی نہیں تھی، ان کی جو مالی مدد ہے وہ نہ کر سکی، تو یہ تعمیر ویسے ہی رک گئی، لیکن یہ جو زمین تھی یہ مندر کے نام الاٹ ہو گئی۔ تو اب فیوچر میں یہ ہو سکتا تھا کہ یہ تعمیر ہو جائے، اس وقت کسی نے اس کی مخالفت نہیں کی کیونکہ تعمیر شروع نہیں ہوئی تھی اور کافی بندوں کو پتہ نہیں تھا کہ یہ مندر تعمیر ہونے جا رہا ہے۔ لیکن ابھی دوبارہ سے ان ہندوؤں نے مطالبہ کیا ہے اور وزیر اعظم نے بات مان لی اور کافی روپے ان کو الاٹ کر دیے، جس کی وجہ سے وہ اپنا کام شروع کروا چکے تھے۔ جب یہ کام شروع ہوا، مطلب گراؤنڈ ڈگنگ سرمنی ہوئی، تو اس کے بعد پورے پاکستان میں ایک ہلچل سی مچ گئی۔ یہ ہلچل اس طرح مچ گئی جیسے نعوذ باللہ اسلام کو خطرہ ہو، ایک مندر کی تعمیر سے پورا پاکستان ہل جائے۔ یار یہ سوچنے والی بات ہے۔ ہمارے بڑے بڑے بزرگوں نے، ہمارے بڑے بڑے علماء نے، مکاتب فکر کے لوگوں نے اس مندر کی تعمیر کے خلاف بیانات دیے ہیں اور میری تو سمجھ میں نہیں آیا، حالانکہ میں نے تمام بیانات کو سنا ہے اور کوئی بھی مجھے کنونس نہیں کر پایا کہ یہ مندر کی تعمیر روکنا جائز ہے، اسلام اس کی اجازت دیتا ہے۔ اب ہاں ایک بات ضرور ہے کہ اسلام یہ کہتا ہے کہ لوگوں کے پیسے سے، جو حکومت کو پیسے ملتے ہیں، اس سے کوئی بھی اپنی کسی عبادت کی تعمیر نہیں کر سکتا، نہ ہی مسجد کی تعمیر ہو سکتی ہے، نہ ہی کلیسا کی تعمیر ہو سکتی ہے اور نہ ہی کسی مندر کی تعمیر ہو سکتی ہے۔ یہ بات تو بالکل سچ ہے، لیکن اب کا نظام اس طرح کا نہیں ہے کہ ایک بیت المال ہے اور بیت المال میں سے تمام جو خرچ ہیں وہ پورے کیے جا رہے ہیں، بلکہ اب الگ الگ سسٹمز ہیں، الگ الگ ادارے ہیں جو ملک میں آمدنی کو لے آ رہے ہیں، جو حکومت کو منافع جا رہا ہے، حکومت اکٹھے کر رہی ہے اور مختلف ڈپارٹمنٹس بن گئے ہیں جو مختلف کاموں میں یہ پیسہ لگا رہے ہیں۔ اور یہ صرف ٹیکس کا پیسہ ہی نہیں ہوتا، عوام کے محصولات ہی نہیں ہوتے، بلکہ دوسرا بہت سارے پیسے اب ایک ہی جگہ پر اکٹھے ہو رہے ہیں، جیسے مختلف سرکاری شعبوں کو نجکاری، مختلف سرکاری شعبوں سے آمدن، منافع وغیرہ جو بھی کہہ لیں۔ اب ان پیسوں سے یہ مندر تعمیر کرنا اس طرح کا ایک مسئلہ نہیں رہا جو اسلام نے کہا ہے کہ نہیں بن سکتا۔ اب میرے خیال سے یہ صرف عوام کے محصولات نہیں ہیں، بلکہ حکومت کے اپنا بھی ایک آمدن ہے جس سے وہ تعمیر کروا سکتے ہیں۔ جی ناظرین، امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور میری باتیں اگر اچھی لگی ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اگر آپ کو کوئی بھی بات بری لگی ہو تو آپ نیچے کمنٹ میں مجھے بتا دیجئے، کیونکہ میں بھی انسان ہوں اور مجھ سے بھی غلطی ہو سکتی ہے، اور کسی بھی انسان کی، کسی بھی مسلمان کی غلطی کو ٹھیک کرنا صدقہ جاریہ ہے، اور آپ صدقہ جاریہ سمجھ کے مجھے رہنمائی کر دیجئے۔ تو فی الوقت کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔